पैगंबर, इस बस्ती में एक कुत्ता आया था और उस कुत्ते को खारिश की बीमारी थी, खुजली की बीमारी थी। बस्ती के लोगों ने खारिश ज़दा कुत्ते को देखा और देख करके उसको इतना मारा कि उसकी टांगे तोड़ के दीवार के साए में बैठा। नचनिया बाहर निकली, उसके वजूद को, टूटे हुए पैरों को और खारिश को देखकर कहा, कैसे लोग हैं ये, क्यों देखते हैं कि ये कुत्ता है? तो फरमाया, पैगंबर, मेरी मखलूक पर जुल्म करने की वजह से मैंने पूरी बस्ती को जला। रोजाना दिली मालूमात हासिल करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। एक पैगंबर पर अल्लाह ने वही की कि आप बस्ती से निकल जाएं, बस्ती से आप निकल जाएं और एक हमारा मकबूल बंदा है उससे कहें कि वो ये गांव की जो रक्कासा और नचनिया है चंद दिन जाकर उसके घर में कयाम कर ले। आप बस्ती से निकलेंगे क्योंकि नबी वहां कयाम नहीं करेंगे, लेकिन आबिद साहब बड़ा नेक परहेजगार आदमी, उसने बस्ती से नहीं निकलना बल्कि इस रक्कासा नचनिया के घर कयाम करना है। आप जाइए, मौला क्या होगा? कहा, हम आग बरसाएंगे और पूरा गांव जला देंगे, शहर जला देंगे, कुछ नहीं बचेगा। अगर बचेगा तो इस नचनिया का घर बचेगा, रक्कासा का घर बचेगा। तवज्जो करना, अल्लाह की शान। सरकार बंदा नवाज के मलफूजात में से एक उनके मलफूज को बतौर मफहूम पढ़ रहा जो उन्होंने बयान। आप बस्ती से निकले, पूरी बस्ती जला देंगे। वो आबिद से हमें मोहब्बत है, प्यार है, इबादत गुजार से, उससे कहें वो नचनिया के घर जाके चंद दिन रुके, जब आप आए तो उसको निकाल लेना। वो पैगंबर उस आबिद के पास गए, अल्लाह के प्यारे हो, आज अल्लाह ने मुझे बताया और अल्लाह का हुक्म है कि तुमने जाना और नचनिया के घर क़याम करना। उन्होंने कहा, मुझे नचनिया से क्या गरज, मुझे तो यार के हुक्म से सरोकार। माफ कीजिए, दुर्शी पर अल्लाह रब्ब मुहम्मद रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम सलातु व सलामन अलैका या जद्दल हसन वल हुसैन। आबिद ने कहा कि मुझे नचनिया के घर से क्या मुझे क्या गरज, मुझे तो यार के हुक्म से सरोकार है। और उन्होंने मुसल्ला कंधे पे डाला और डालकर चल पड़े। वहां दस्तक दी नचनिया ने। देखो, उस दौर के गुनहगार लोग नेकोकारों की बड़ी इज्जत करते थे। नचनिया ने अल्लाह के बरगजीदा बंदे को देखा, कहा, हजरत इधर किधर? तो फरमाया कि चंद दिन आपके घर कयाम करना है। उसने कहा, हजरत यहाँ एक आता है दूसरा जाता है और बड़े मसाइल यहाँ हैं। फरमाया, ना कोई आएगा ना कोई जाएगा, मुझे तो चंद दिन क़याम करना है, एक कोना मुझे दे दो, तुम्हारा काम तुम जानो। वो जानते थे कि अब तो कोई आने जाने वाला ही है, जब कोई रहेगा नहीं तो आएगा जाएगा कैसे। वो गए, एक कोने में पर्दा करके बैठ गए। नबी बस्ती के बाहर निकले और उसके बाद बस्ती पर आग बरसने लगी। पूरी बस्ती जल गई, दरख्त जल गए, पत्तियां जल गई, घास जल गई, न कोई इबादत खाना रहा, न किसी का घर रहा। बस एक ही घर था, वो उस नचनिया का और रक्कासा का। जब पैगंबर जलकर सब खत्म हो गया, जलकर सब भस्म हो गया, पैगंबर वापस आए। उसका घर महफूज था, दो लोग महफूज थे, एक तो वो नचनिया रक्कासा, दूसरा वो आबिद। वो आबिद भी इसलिए महफूज थे कि उसके घर में पनाह ले रखी थी। सब जल गए। अल्लाह के पैगंबर ने जब अपनी बस्ती को वीरान देखा, पूछा, मौला इतने नाराज कैसे हमारी कौम से? सबको जला दिया, सबको तबाह व बर्बाद कर दिया। और हैरत है कि नचनिया बची, रक्कासा बची, और रक्कासा के घर में जिसने पनाह ली वो आबिद बचा। क्या बात है! इरशाद होता है, ऐ पैगंबर, इस बस्ती में एक कुत्ता आया था और उस कुत्ते को खारिश की बीमारी थी, खुजली की बीमारी थी। बस्ती के लोगों ने खारिश ज़दा कुत्ते को देखा और देख करके उसको इतना मारा कि उसकी टांगे तोड़ दी, उसकी टांगे तोड़ दी। और वो कुत्ता चीखते चिल्लाते गया,
حتیٰ کہ اس رقاصہ اور نچنیا کے گھر کے دیوار کے سائے میں بیٹھا. نچنیا باہر نکلی, اس کے وجود کو, ٹوٹے ہوئے پیروں کو اور خارش کو دیکھ کر کہا کیسے لوگ ہیں, یہ کیوں دیکھتے ہیں کہ یہ کتا ہے؟ توجہ آپ کی. کیسے لوگ ہیں, یہ کیوں دیکھتے ہیں کہ یہ کتا ہے؟ یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ یار کی مخلوق ہے؟ کتے کے کتے پن کو کیوں دیکھتے ہیں؟ یار کی تخلیق کو کیوں نہیں دیکھتے؟ اللہ کی تخلیق کو کیوں نہیں دیکھتے؟ اور اس نے اس کتے کے پیروں میں مرہم لگائے, پٹی باندھی, یہاں تک کہ وہ کتا چلنے کے قابل ہوا. اس کو کھلایا پلایا تو فرمایا پیغمبر میری مخلوق پر ظلم کرنے کی وجہ سے میں نے پوری بستی کو جلا کے خاکستر کر دیا, اور میری مخلوق سے محبت کرنے کی وجہ سے اس رقاصہ کے تمام گناہوں کو معاف کر کے اپنے محبوب بندوں کی فہرست میں اس کا نام لکھ لیا. دیکھا عبادت گزاروں کو جلایا جا رہا ہے کتے پہ ظلم کی وجہ سے, اور رقاصہ کو ولایت کا مقام دیا جا رہا ہے کتے کی خدمت کی وجہ سے. اب یہاں سے بڑھ کر ایک بات کہہ دوں, ایک نچنیا اور رقاصہ اگر کتے کی خدمت کر لے اس کی بیماری میں تو اس کا نام رقاصہ کی فہرست سے نکال کر ولیوں کی فہرست میں ڈال دیا جاتا ہے. اگر بڑھاپے میں کوئی اپنے ماں باپ کی خدمت کر لے تو اللہ اس کو کیسا مقام عطا فرمائے گا. ارے کہاں کتا ہے اور کہاں ماں باپ جن کے قدموں کے نیچے جنت ہے. کوئی ذرا یہ بھی تو دیکھے. اور پھر سوچو جو کتے پہ ظلم کرے ان کو آگ سے جلا دیا جاتا ہے, اس بستی پہ آگ برسا دی جاتی ہے. پھر جو ماں باپ پہ ظلم کرے ان کا انجام کیا ہوگا؟ جو پڑوسیوں پہ ظلم کرے ان کا انجام کیا ہوگا؟ جو بھائیوں پہ ظلم کرے ان کا انجام کیا ہوگا؟ جو دوستوں پہ ظلم کرے ان کا انجام کیا ہوگا؟ اس لیے اللہ کے بندو کسی گناہ کو چھوٹا سمجھ کر نہ کرنا اور کسی نیکی کو چھوٹی سمجھ کر نہ چھوڑنا. اب آئیے, چونکہ گناہ کبیرہ کا ذکر آیا ہے کہ بڑے گناہوں سے بچو گے اللہ دوسرے جرائم یوں ہی معاف کر دے گا اور تمہیں عزت کا ٹھکانہ جنت میں داخل فرمائے گا. آئیے ترتیب وار ذرا کچھ گناہ کبیرہ کو پڑھتے ہیں تاکہ اللہ کرے میں بھی اور آپ بھی اپنی زندگی میں کچھ گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں. اللہ ہمیں توفیق عطا کرے. یہ بھی کہتا ہوں اگر گناہوں سے کوئی بچ رہا ہے تو یہ بھی اللہ کا کرم ہے, اپنی کوئی ہوشیاری نہیں ہے. وہ جس کو بچا لیتا ہے وہ بچ جاتا ہے, اور اگر وہ نہ بچانا چاہے یاد رکھنا اگر ولی سے عبادت کی توفیق چھین لی جائے تو ولی مسجد جا نہیں سکتا, اور شرابی کو گناہ سے روک دیا جائے تو بشر حافی اٹھ کر کے کعبے کا مجاور بن جاتا ہے. یہ بات خیال میں رکھنا, سب اس کا کرم ہے, سب اس کا کرم ہے. اس لیے اس کا کرم تلاش کرو, بچنے کی کوشش کرنا ہمارا کام, توفیق عطا کرنا اس کے کرم پر ہے.